की बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब, वक्त दिया आपने। चोरी की वारदातें बढ़ रही हैं, साथ डकैती, मोटरसाइकिल को छीन लेते हैं, साथ गाड़ियों को भी छीन लिया जाता है। लेकिन अब कम उम्र जो है वो बच्चे भी इन चोरी की वारदातों में मुलव्विस होते हुए नज़र दिखाई दे रहे हैं। जैसे 2 कम उम्र बच्चों को AVLS ने गिरफ्तार किया, 1 से 25 मोटरसाइकिलें और 1 से 12 मोटरसाइकिलें बरामद की गई हैं। ये किस तरह से बच्चे जो हैं वारदातें करते थे, किस तरह से गिरफ्तारी अमल में लाई गई और इतने कम उम्र बच्चे भी चोरी की वारदातों में मुलव्विस हैं, तफसीलन थोड़ा आगाह कीजिएगा। जी, मैं आपको बताता हूँ। CCP साहब लाहौर जनाब बिलाल सिद्दीक कामियाना साहब, उनका वारदातों को कंट्रोल करने के हवाले से एक विजन है और उनका विजन ये है कि आपने तमाम एस्पेक्ट से और तमाम डायमेंशन से वारदात को कंट्रोल करना है। SSP साहब इन्वेस्टिगेशन जनाब इमरान किश्वर साहब, उन्होंने उनकी कमांड में हम ये सारा काम कर रहे हैं। सो जब हमने इस पे भरपूर एक्शन किया मोटरसाइकिल चोरी के वारदातों पे और मुलज़मान के ख़िलाफ़, तो ऐसी चीज़ें सामने आई कि 7 साल 10 साल के बच्चे से लेके 70 साल की उम्र के बंदे तक मोटरसाइकिल चोरी में इन्वॉल्व हैं। ये एक इस किस्म की वारदात बन चुकी है। अभी रिसेंटली हमने 9 उम्र जुवेनाइल ऑफेंडर पकड़े हैं, 12 साल 14 साल उनकी उम्रें हैं दोनों की। तो वो मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस हैं। एक ने 25 मोटरसाइकिलें चोरी की हैं, एक ने 15 मोटरसाइकिलें चोरी की हैं और उनका तरीका वारदात ये था कि एक चाबी बनाई, वो मुख्तलिफ मोटरसाइकिलों को लगाते थे, जिसको लग जाती थी उसको वो अपने साथ ले जाके आगे फिर उनका जो हैंडलर है, जो रिसीवर है, उसको जाके वो दे देते थे। वो फिर उसके जाली कागजात बना के दूसरे लोगों को भेज देते थे। सही, कागजात भी जाली बनवा लेते, कागजात भी उसके जाली बनते थे। तो सर मतलब इतने कम उम्र बच्चे इतनी आसानी से मोटरसाइकिल चोरी कर लेते हैं, ये क्या वजूहात है? देखिए, मोटरसाइकिल कंपनीज़ को इस सिलसिले में काम करने की ज़रूरत है। उनको अपनी मोटरसाइकिलों के सिक्योरिटी फ़ीचर्स बेहतर बनाने की ज़रूरत है। आप देखें, सूरत ये है कि 1.5 लाख की मोटरसाइकिल वो बेच रहे हैं और 1.5 लाख की मोटरसाइकिल का जो सिक्योरिटी फ़ीचर है वो इतना पुअर है कि कोई भी आप चाबी लगाएं तो उसको लग जाती है। अब उसमें जो अक्लमंद लोग हैं, जो समझदार हैं, जिनको हम भी बता रहे हैं कि बराए मेहरबानी जब आप मोटरसाइकिल लें तो एक चाइना का लॉक है जो हैंडल के साथ वेल्ड हो जाता है या मुकम्मल तौर पे फिक्स हो जाता है। चोर उसको खोलने की सलाहियत अभी तक नहीं हासिल कर पाए। तो वो 500 रुपये या 600 रुपये का लॉक है, वो अगर लगा दिया जाए तो फिर चोरों के लिए वो तकरीबन नामुमकिन हो जाता है उस मोटरसाइकिल को चोरना। लेकिन ये मोटरसाइकिल कंपनियों को सोचना चाहिए कि उनको अपने सिक्योरिटी फीचर इतने बेहतर करने चाहिए कि कोई चोर या 7 साल का बच्चा या 10 साल का बच्चा उस मोटरसाइकिल को चोरी ना कर सके। तो सर 10-12 साल के बच्चे इस चोरी जैसी घिनौनी वारदातों में किस तरह से मुलव्विस हो रहे हैं, इसके पीछे क्या वजूहात है, ये ज़रा थोड़ा तफसीलन आगाह देखें। अब जैसे इसी केस में हम ले लें तो ये 2 बच्चे हैं, दोनों ब्रोकन फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। एक बच्चे का जो बाप है वो किसी और औरत के साथ भाग गया है, इसकी जो वालिदा है वो किसी और अपने दोस्त के साथ भाग गई है। तो अब ये एक बेसहारा फैमिली हो गई। अब ये जो लड़का है ये वारदातें करके अपने दूसरे बहन भाइयों को पाल रहा है। जो दूसरा केस है उसमें बाप मर गया है और घर में कोई कमाने खाने वाला नहीं है, तो वो मोटरसाइकिलें चोरी कर रहा है। सो इसमें स्टेट की भी ज़िम्मेदारी बनती है कि ऐसे बेसहारा बच्चे या ऐसी ब्रोकन फैमिली के बच्चे, उनकी रिहाइश, तालीम और उनकी खुराक, उनका बंदोबस्त होना चाहिए ताकि वो जुराइम में मुलव्वस ना हो। जुराइम में मुलव्वस तो हमारी तो ड्यूटी है कि अगर कोई जुराइम करेगा तो हम उसे पकड़ेंगे, पकड़ के कोर्ट में पेश करेंगे। बिल्कुल, तो हम अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। तो ये जो कम उम्र में इतनी वारदातें की गई हैं, इसमें क्या उस तरह की सज़ा भी मिलेगी? आपने एविडेंस भी कलेक्ट कर लिए होंगे, बरामदगी भी हो चुकी हैं, तो अब जेल भेज दिया जाएगा, तो इनको कम उम्री की वजह से सज़ा में कोई रियायत भी मिल जाती है? रियायत मिलती है, लेकिन देखें, चूँकि ये जुवेनाइल ऑफेंडर्स हैं और इनकी उम्रें 14 साल से कम है, तो इस वजह से कोर्ट्स भी कानून के मुताबिक उनके साथ बड़ा लीनियंट व्यू लेती हैं। और यही वजह है कि जो बाज़ क्रिमिनल और जुराइम पेशा गैंग हैं, उनके जो हैंडलर हैं, उनने आगे कम उम्र बच्चों को लगाया हुआ है ताकि उनको पता है कि इनकी ज़मानत भी फौरी तौर पे हो जानी है, इनकी सज़ा भी नहीं हो सकती, तो वो पीछे रह के इनको हैंडल करते हैं। और जिनको हम हैंडलर कहते हैं या जो सरगने होते हैं,
تو اب ہم ان سرگنوں کے خلاف بھی کارروائی کر رہے ہیں جو بچوں کو جرائم میں استعمال کرتے ہیں. صحیح. اچھا، اس کیسز میں بھی اس طرح سے کیا گیا ہے کہ جو ہینڈلر ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا یا ان کی گرفتاری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ ہم نے ہینڈلر بھی گرفتار کیے اور ہینڈلر کو اسی طرح قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی ہے، کیونکہ وہ باقاعدہ چوری میں ملوث ہیں. اور قانون کہتا ہے کہ اگر آپ کسی مائنر کو کسی جرم میں استعمال کریں گے تو چاہے مائنر پہ وہ دفعہ نہ لگے لیکن کروانے والے پر اسی جرم کی ہی دفعہ لگتی ہے. صحیح. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. جیسے فرض کریں 6 سال کے بچے کو کوئی بڑا آدمی استعمال کروا کے اس کے ذریعے گولی چلوا کے کسی بندے کو مار دیتا ہے، تو قانون یہ کہتا ہے کہ یہ جو بچہ ہے یہ بری ذمہ ہے کیونکہ اس کی عمر 7 سال سے کم ہے، لیکن جس نے اس کو استعمال کیا اس پر 302 ہی لگے گی. صحیح. اس پر قتل کی دفعہ ہی لگے گی. سو جو ہینڈلرز ہیں ہم ہینڈلر کے خلاف اسی طرح قانونی کارروائی کرتے ہیں جیسے وہ جرائم انہوں نے خود کیے ہیں بچوں کو استعمال کرتے. مشورے کی دفعہ نہیں لگ جاتی اکثر اوقات ایسے لوگوں پر؟ نہیں، یہ 109 نہیں لگے گی. 109 نہیں لگے گی. 109 نہیں ہے کیونکہ مشورے کی تو 2 بالغ لوگوں کے درمیان مشورہ ہوتا ہے نا. بالکل. یہاں پہ تو استعمال ہو رہا ہے، استعمال بچہ تو ایک ٹول کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے. صحیح. سو جو پیچھے کرنے والا ہے وہ اسی طرح ہی لائبل ہے، اس کی لائبلٹی اسی طرح ہی ہے جس طرح یہ کام اس نے خود کیا ہے. اچھا سر، یہ کم عمر ترین چور تو گرفتار ہو گئے اور جیسے پتہ لگا کہ اس ایک کی والدہ جو ہے وہ اپنے دوست کے ساتھ چلی گئی، والد جو ہے وہ خاتون کو لے کر چلا گیا اور بچے بے سہارا ہو گئے. اب ان کی ذمہ داری نہیں تھی کہ صرف اتنی ذمہ داری ہے والدین کی کہ بچوں کو پیدا کر دینا، کہ ان کی تربیت کرنا، پالنا، بڑا کرنا، تو ان کے خلاف بھی کوئی قانونی کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے اس پر؟ جی قانون تو اس پہ کلیئر ہے. اگر آپ کسی مائنر بچے کو لا وارث اور بے آسرا چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، جسے کہتے ہیں ڈیزرٹ دا مائنر، اٹس اے کرائم، ان کے خلاف بھی FIR درج ہو سکتی ہے. اور یس، اس میں پولیس خود مدعی بن کے بھی ایسے لوگوں کے خلاف مقدمہ درج کر سکتی ہے. قانون اس میں یہ کہتا ہے. بہت شکریہ آفتاب صاحب. تھینک یو ویری مچ. ناظرین، اولاد جیسی نعمت ہر کسی کے نصیب میں نہیں ہوتی، مگر دنیا میں کچھ ایسے بدبخت والدین بھی ہیں جو اولاد جیسی قیمتی نعمت کو دنیا کے رحم و کرم پر چھوڑ کر اپنی عیاشیوں میں مگن ہو جاتے ہیں. تو پھر وہی بچے معاشرے میں برائی کا سبب بنتے ہیں. والدین کا کام صرف بچوں کو پیدا کرنا نہیں بلکہ ان کی تربیت کر کے انہیں اچھا انسان بنانا ہے تاکہ وہ معاشرے کے لیے ناسور نہ بنے. اپنے ارد گرد ہونے والے جرم کو فوری 15 پر رپورٹ کیجئے. اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجئے. اللہ نگہبان. ناظرین، اولاد جیسی نعمت ہر کسی کے نصیب میں نہیں ہوتی، مگر دنیا میں کچھ ایسے بدبخت والدین بھی ہیں جو اولاد جیسی قیمتی نعمت کو دنیا کے رحم و کرم پر چھوڑ کر اپنی عیاشیوں میں مگن ہو جاتے ہیں. تو پھر وہی بچے معاشرے میں برائی کا سبب بنتے ہیں. والدین کا کام صرف بچوں کو پیدا کرنا نہیں بلکہ ان کی تربیت کر کے انہیں اچھا انسان بنانا ہے تاکہ وہ معاشرے کے لیے ناسور نہ بنے. اپنے ارد گرد ہونے والے جرم کو فوری 15 پر رپورٹ کیجئے. اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجئے. اللہ نگہبان.